अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं रियलिटी नाउ। मैं हूं अली सरवर। सबसे पहले लाखों करोड़ों अरबों दुरूद व सलाम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। दो खबरें हैं जी, दोनों खबरों को मिलाकर सुन लीजिए, मिलाकर पेश कर देता हूं आपके सामने ताकि आपको समझ आ सके कि हो क्या रहा है, ईमानदारी कितनी ज़रूरी है, और अगर बुनियाद ही ख़राब हो तो फिर कैसे हो सकता है कि सामने आपके कोई अच्छी चीज़ आ सके। या इमारत की अगर पहली ईंट टेढ़ी रख दी जाए तो पूरी इमारत जो है वो टेढ़ी होगी, वो सीधी नहीं हो सकती। और फिर अगर इस तरह टेढ़ी ईंटें रखते जाएंगे आप तो फिर वो इमारत एक दिन गिर जाएगी, बैठ जाएगी, ज़मीन बोस हो जाएगी। अब दो खबरें, दोनों को मिलाकर देखिए। कराची में 60 गज पर कायम 4 मंजिला इमारत टेढ़ी हो गई या बैठ गई। जाहिर है बुनियाद अगर कमज़ोर रखी जाए तो एक दिन ये तो होना होता है, आप भी जानते हैं कि लालच में हुबे दुनिया में अगर दो नंबरियां करते हैं आप तो एक ना एक दिन उनकी सज़ा तो आपको मिलती है, मकाफात अमल भी होता है, और सच तो सामने आकर सामने आना ही होता है। सच ने कितना ही रोक लें और आप कितना ही ज़िंदगी में देखिए 4 मंजिला इमारत बनाकर ज़िंदगियों से खेलते रहे ना, बेचकर आप तो आगे पीछे हो जाते हैं, चंद पैसे कमा लेते हैं। लेकिन जो आपके फैसले होते हैं उनकी वजह से कितने लोग मुतासर होते हैं, वो ये 4 मंजिला इमारत का, ये बल्दिया का वाक़या सुना रहा हूँ कल का। कराची के इलाके बल्दिया टाउन, वहाँ गुलशन मजदूर की ये मुतासरा इमारत है जो कि 1.5 साल कबल तामीर की गई थी और अब ये टेढ़ी होकर बैठ चुकी है। 60 गज पर 4 मंजिला इमारत बना दी थी और कमज़ोर बुनियाद रखी गई थी, जिसकी वजह से एक दिन ये तो होना था। अब कमज़ोर बुनियाद जहन में रखते हुए दूसरी खबर देख लीजिए। दूसरी खबर है जी, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब के हवाले से कि उनके ऊपर भी मुबैना इल्ज़ाम ये है कि जनाब उनकी कानून की डिग्री फ़ेक है, जो कि 91 में उन्होंने ली थी, और वो फ़ेक है। और आपको मालूम है कि जज यानी काज़ी होता है और उसके लिए ईमानदार होना सबसे बड़ी शर्त होती है, और वो अगर उसकी डिग्री यानी कि उसने बुनियादी अगर इस तरह की रखी हो मुबैना तौर पर, तो फिर आप देख लीजिए कि एक शख्स अगर जाली डिग्री के ज़रिए ही इस तरफ आया है कि मैं लोगों को इंसाफ दूंगा, तो कैसे हो सकता है कि आप बुनियाद गलत रख कर और फिर आगे चलेंगे। और फिर जाहिर है होता ये है कि ये जो ठेकेदार की मैं बात कर रहा हूँ ना, जिसकी 4 मंजिला इमारत बनाई और बुनियादें ख़राब रखी थी, कमज़ोर रखी थी, इमारत टेढ़ी हो गई, लोगों को नुकसान हुआ, और वो ज़ाहिर पकड़ा जाएगा। लेकिन जिसी तरह ये मुबैना जो इल्ज़ाम है जज साहब के ऊपर जाली डिग्री का, तो ये भी इसी तरह है कि जनाब अगर आपने बुनियादी इस तरह की रखी है तो फिर आपके फैसले क्या होंगे। अच्छा, जज और ये ठेकेदार, वही ना बता रहा हूँ कि जो खबरें ज़ाहिर है सोशल मीडिया और दीगर चीज़ों के सामने आ रही हैं उनकी बुनियाद पर ये बातें मैं कर रहा हूँ। तो वो जो ठेकेदार है और ये इस तरह के जो जजेस हैं, बड़ी माजरत के साथ ये कहना पड़ता है, ये छतर छाया हासिल करते हैं सियासी जमातों की। मुबैना तौर पर इस तरह के लोग जो है वो छतर छाया हासिल करते हैं सियासी जमातों से बच निकलते हैं। जिस तरह इस ठेकेदार भी किसी सियासी जमात की छतरी तले यकीनन होगा, और इन जज साहब के हवाले से भी सोशल मीडिया पर खबरें चलती हैं कि फ़लाँ सियासी जमात से बड़ा गहरा जो है इनकी मोहब्बत है। तो बहरहाल इसके हवाले से मैं बताऊँ कि ये 1965 में पैदा हुए, मानसेरा केपीके से इनका ताल्लुक है। आप कहेंगे जी केपीके में अगर ये पैदा हुए हैं तो डिग्री कराची की किस तरह? भाईजान कराची का तो मौसम भी अपना नहीं है, पानी भी कराची का अपना नहीं है, बेकारी भी यहाँ के अपने नहीं है, पुलिस भी यहाँ की अपनी नहीं है, क्या-क्या चीज़ें मैं गिनवाऊँ। और कराची वाले दरिया दिल लोग हैं, दोनों हाथ फैलाकर मिलते हैं, कोई भी पाकिस्तान के किसी हिस्से पे से आ जाए, हमारे भाई हैं, हमारे पाकिस्तानी भाई हैं, मुसलमान भाई हैं, मुसलमान ना भी हो अक़लियत के लोग भी आते हैं, उनको भी बाहें फैलाकर मिलते हैं। और यहाँ ये रब करीम का ये बड़ा करम है, अल्लाह ताला इसको कायम दायम रखे, इसी तरह भाईचारे को। बहुत सारे लोग इसको ज़ाहिर है जिस तरह की निगाहों से देखते हैं, कोशिश करते हैं कि ये अगर जो कराची का अमन है उनको अच्छा नहीं लगता, और फिर यहाँ देखते हैं आप टारगेट किलिंग भी होती है, यहाँ पर मोबाइल लूटने के नाम पर जिस तरह टारगेट किलिंग होती है, ये भी एक इस पर भी बड़ी रिसर्च है मेरे पास, और मैं इस पर भी इंशाल्लाह कभी डिटेल से प्रोग्राम करूँगा, ये कौन लोग हैं ये जराइम पेशा। फिर जब हम ये कहते हैं कि जनाब इनको खाने मुरग़्गिन ग़िज़ाएँ खिलाकर कौन पाल रहा है, तो बहुत सारे लोग हमारे अपने नाराज़ हो जाते हैं। कराची का मसला सबसे बड़ा यही है, कराची का कोई दुश्मन नहीं है, कराची वाले खुद दुश्मन हैं। ये खुद नहीं चाहते। आप कह दीजिए कि जी कलेक्टेट ने बिजली के बिल जून के महीने में जो कुछ भेजे हैं एक्स्ट्रा, जुलाई में उससे ज़्यादा आएँगे, बिजली फिर महँगी कर दी है। खुदारा बाहर आएँ एहतजाज करें,
4 करोड़ کی آبادی کہا جاتا ہے، چلیں جی 3 کی ہوگی، 2.5 کی ہوگی. ارے 2.5 کروڑ کی آبادی بھی اگر ہے تو 2.5 لاکھ تو لوگ کم از کم باہر آئے اپنے اپنے حقوق کے لیے. یار نہیں آتے، باتیں کر لیں گھر میں بٹھا کے، روتے دھوتے جائیں گے بجلی کے بل بھرنے کے لیے لائنوں میں کھڑے ہو کر، اس طرح ہائی رینٹس کے باہر کھڑے ہو کر ٹینکر مافیا کی غلامی کر لیں گے، لیکن اب حق کے لیے باہر نہیں نکلیں گے. دھوپ میں کھڑے ہو کر بجلی کا بل بھر سکتے ہیں، دھوپ میں کھڑے ہو کر احتجاج نہیں کر سکتے. پھر کہتے نہیں یہ وہ سیاسی جماعتوں نے ہمیں ڈیوائڈ کر دیا ہے. ارے بھائی ایسی کی تیسی سیاسی جماعتوں کی حقوق میرے اور آپ کے ہیں، گھر میں کھانے کو میرے اور آپ کے نہیں ہیں، بجلی ہمارے یہاں 12 12 گھنٹے جا رہی ہے. تو سیاسی جماعتیں کہیں نہ کہیں بھائی جان خود بھی کچھ کر لیجئے یار. اور سیاسی جماعتیں کہتی ہیں تو کون سا لوگ باہر آتے ہیں؟ کم از کم یہ تو کیجئے کہ اپنے حقوق کے لیے آواز تو بلند کیجئے. میں تو کہہ کہ تھک چکا، یقین کیجئے میرے اپنے شہر کے لوگ، عجیب بحثی کا عالم ہے، چند لوگوں کے علاوہ کوئی جناب ادھر سنتے ہیں یہاں سے نکال دیتے ہیں. عجیب کہانی. بھارت میں بات کر رہا تھا فیک ڈگری، فیک فیصلے، اور پھر جو کچھ ہوتا رہا متنازع مبینہ طور پر. اچھا، تو یہ مانسیرا کے پی کے میں پیدا ہوئے 65 میں، اور اس کے بعد یہ پھر پنڈی، پنڈی سے پھر یہ کراچی میں انہوں نے LLB پارٹ 1. اچھا، ڈگری جو مبینہ طور پر کہا جا رہا ہے، ڈگری کے حوالے سے جو ریفرنس دائر کر دیا ایک شخص نے کہ جناب ان کی فیک ڈگری ہے اور انویلڈ ڈگری ہے، تو ان پر جو الزام ہے وہ ریفرنس سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں گیا ہے. اب دیکھتے ہیں اس کا کیا ہوگا، لیکن ان کے فیصلوں کا پھر کیا ہوگا اگر ڈگری غلط ثابت ہو گئی اور یہ جعلی ڈگری پر بیٹھے ہوئے جج قرار پائے. اگر کی بات کر رہا ہوں میں، تو جتنے انہوں نے فیصلے اب تک دیے ہیں تو بھائی ان کا کیا ہوگا. پھر کیسی جج ہیں، کیا ایمانداری رہ گئی کہ فیک ڈگریوں پہ جج بن کے اور پھر کہے وہ میں بڑا ایماندار آدمی، کون مان لے گا. مبینہ طور پر یہ باتیں ساری میڈیا پر سامنے آ رہی ہیں. اچھا، ہوا یہ ہے کہ 91 میں لاء کی جو ڈگری حاصل کی ہے انہوں نے، کہا یہ جاتا ہے کہ جناب پارٹ 1 کی جو ڈگری تھی، انرولمنٹ نمبر اور تھا، پارٹ 2 کا انرولمنٹ نمبر میں نام کسی اور، پارٹ 1 میں کسی اور کا ہے، پارٹ 2 میں نام کسی اور شخص کا ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک ہی انرولمنٹ نمبر 2 لوگوں کو جاری کر دیا جائے؟ یہ ہے اصل کہانی. تو جس پر یہ خبریں میڈیا کی زینت بنی، بہت سارے چینلز پر خبریں آئیں، اخبارات میں چھپیں، سوشل میڈیا پر آ رہی ہیں خبریں کہ جامعہ کراچی ریکارڈ کے مطابق انرولمنٹ نمبر میں 2 لوگ الگ الگ ناموں سے ڈگریاں لی ہیں. تو ان کی ڈگری کا پھر کیا ہوا؟ پارٹ 1 میں کسی اور کا نام ہے، پارٹ 2 میں کسی اور کا نام ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو کیا کوئی 2 نمبری کی گئی ہے اس کے بعد یہ ڈگری حاصل کر کے اور جا کر کے؟ اچھا، یہ بڑی اہم بات ہے. پیدائش مانسیرا کے پی کے، ابتدائی تعلیم پشاور کے بعد پنڈی، اس کے بعد اعلیٰ تعلیم کراچی، نوکری پھر وہاں جا کر ہائی کورٹ کے جج ہیں آج کل، پھر ظاہر ہے وکالت بھی کی ہے انہوں نے. تو ظاہر ہے یہاں سے ڈگریاں لیتے ہیں لوگ، یہاں سے پیسہ کماتے ہیں لوگ، اور پھر جناب اب اپنے اپنوں میں عید مناتے ہیں، اپنے خوشیاں مناتے ہیں. بھائی یہ بھی آپ ہی کا شہر ہے، ہم بھی آپ کے اپنے ہی ہیں، یہیں رہا کریں، اسی شہر کو انصاف بھی دیجیے. لیکن جعلی ڈگریوں پہ انصاف ہمیں نہیں چاہیے، ایماندار لوگوں سے ہمیں انصاف چاہیے. یہ مبینہ الزامات ہیں، میں جج صاحب کی بات نہیں کر رہا، ایک بات کر رہا ہوں آپ سے. لیکن خبر یہ تھی جو میں نے آپ کو کہا کہ اب یہ جج جو ہیں یہ وہ ہیں کہ جن کے خلاف ایک ریفرنس دائر کیا گیا ہے. ایک صاحب ہیں اظہر، انہوں نے کہا ہے کہ ڈگری صحیح نہیں ہے ان کی، تو چیک کی جائے. اور جعلی ڈگری پر کوئی کیسے جج بن سکتا ہے؟ ان کا اعتراض یہ ہے کہ جناب یہ ڈگری کسی اور کی ہے. اور ان پر ظاہر ہے یہ خبروں میں پہلی بار تو ہم نے جب ان کو سنا پہلی بار کہ میں پڑھ رہا تھا کہیں کہ جناب پہلی بار یہ خبروں میں تب آئے جب عمران خان کی محبت میں یہ حد سے گزر گئے اور انہوں نے یہ کہا کہ آج کے بعد کوئی بھی خان صاحب کیس بنا تو انہیں گرفتار نہیں کرنا ہے. تو بڑا ہائی لائٹ کیا کہا جاتا پی ٹی آئی والوں نے کہ جناب یہ ہے جج اصل. اور یہ بتاؤں آپ کو بابر ستار صاحب بڑے معزز جج، اور یہ بھی بہت معزز ہمارے لیے قابل احترام. تو یہ دونوں ججز تقریباً 2.5 سال پہلے جب پی ٹی آئی کی حکومت تھی تو اس وقت تعینات ہوئے تھے اسلام آباد ہائی کورٹ میں. پاور اسٹار صاحب کے اوپر بھی ریفرنس ہے کہ ڈیول نیشنل ہیں وہ، ان پہ بھی ریفرنس آ گیا جائے ڈگری کا. یہ ہے جناب کرائٹیریا، اور یہ ہو کیا رہا ہے آپ کے سامنے. اور پھر بات وہیں جہاں سے میں نے آغاز کیا تھا کہ کراچی میں 60 گز پر قائم 4 منزلہ عمارت ٹیڑھی ہو گئی. وجہ یہ تھی کہ بنیادیں کمزور رکھی گئی تھیں، بنیادیں جعلی مٹیریل پر رکھی گئی تھیں. بلاخر ایک دن انہیں کمزور ہونا تھا، گرنا تھا، ٹیڑھا ہونا تھا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. مجھے اجازت.